बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते हैं कि आज 20 जुलाई है और दिन है इतवार का। आपको छुट्टी होगी और उम्मीद है कि आपकी छुट्टी बहुत अच्छी गुजर रही होगी। कुछ ताज़ा तरीन ख़बरें और नया वीलॉग। लेकिन उससे पहले वही दरख्वास्त कि अगर आप लोग नए हैं चैनल पे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, हमारी बहुत प्यारी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बने। इसके अलावा बेल आइकन लाजमी प्रेस करें ताकि आप नोटिफिकेशन पे जो है वो वीडियो देखा करें। और एक और रिक्वेस्ट है, ये रिक्वेस्ट मैं पहले भी कर चुका हूँ कि वीडियो जो है वो शुरू से एंड तक देखा करें। अगर दरम्यान में कोई काम आ जाता है तो फिर दोबारा आधी देख लिया करें, ये रिक्वेस्ट है। और पब्लिक मैसेज ये है कि दिसंबर 2024 में, ये वजी शेख हैं, डॉन में इन्होंने स्टोरी की है कि दिसंबर 2024 में इकट्ठ था जजों का लाहौर में और वहाँ पे खाना शाना खाया गया, बकरे पाड़े गए, जिस तरह ये करते हैं क्योंकि सरकार के अवामी होते हैं, जो है ना सरकार के होते हैं। तो वहाँ पे जजों के बर्तनों में स्वीपर और जो दूसरे जो है ना पियन वगैरह थे, फिर बाद में उन्होंने खाना खा लिया। ये बात जजों को पता चली और जजों ने जो है वो इस पे बड़ा सख्त एक्शन लिया। इंक्वायरी हुई और फिर उन स्वीपरों के ख़िलाफ़ और उन पियंस के ख़िलाफ़ कार्रवाई हुई। ये बरहमन थे, ये हरामखोर, ये हड हराम। हालांकि कुत्ते की लकों में इनको खाना डालना चाहिए इन जजों को जो ये पाकिस्तान के साथ सलूक कर रहे हैं। ये कहाँ से इन्होंने जो है ना वो ज़ात पात का निज़ाम जो है वो पाकिस्तान में लागू कर दिया है। 1450 साल पहले यही दर्स दिया गया हमें। ये इंसाफ देंगे पाकिस्तान के लोगों को। बहरहाल ये वजी शेख ने स्टोरी की है डॉन में, ठीक है जी। अब उसके बाद एक और ख़बर, इमरान खान पे सबसे ज़्यादा इल्ज़ाम लगाया गया कि ये जो मौजूदा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है ना, अब तो फील्ड मार्शल हैं जनरल आसिम मुनीर, कि इमरान खान आखिरी दफ़ा पिंडी आए थे। आपको याद होगा इमरान खान ज़ख्मी भी थे और वो बैसाखियों पे आए थे। बहुत बड़ा इज्तिमा हुआ था रावलपिंडी में, फैज़ाबाद के करीब, और लोग चाहते थे कि यहाँ से इस्लामाबाद जाएं, लेकिन इमरान खान ने लोगों को मना कर दिया था कि ये गोलियां मारेंगे। उस वक्त राना सनौला वज़ीर दाखिला था। कहा गया कि इमरान खान आसिम मुनीर की तैनाती रुकवाना चाहते थे, ये चक्कर था। अब उसका भांडा फोड़ा है जावेद लतीफ़ ने, जो नून लीग के हैं। जावेद लतीफ़ साहब एक पॉडकास्ट में फरमाते हैं कि उस वक्त जनरल बाजवा पीडीएम की हुकूमत से और अपोजिशन की हुकूमत से, क्योंकि उस वक्त पीडीएम की हुकूमत आ चुकी थी, इमरान खान जा चुके थे, जनरल बाजवा कुछ काम करवाना चाहते थे। जनरल बाजवा, अब उस कुछ काम की वजाहत उन्होंने नहीं की, कुछ काम की। और आगे चल के जावेद लतीफ़ साहब कहते हैं कि सिर्फ एक बंदा जोर दे रहा था आसिम मुनीर साहब पे, और वो बंदा था नवाज शरीफ। आपको याद होगा सबसे पहले आसिम मुनीर का जो नाम लिया था वो मुख्यमंत्री ने लिया था कि मेरी नज़र में आसिम मुनीर को आर्मी चीफ होना चाहिए। मुख्यमंत्री ने नाम लिया था, यानी गिटमिट पहले हो चुकी थी, सारा कुछ पहले हो चुका था। ज़राए बताते हैं कि जो जनरल बाजवा था वो दो बंदों के हक में था, एक लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद और दूसरा लेफ्टिनेंट जनरल अज़हर अब्बास, जिसने आखिरी रात को सुप्रीम कोर्ट खुलवाई थी, अज़हर अब्बास ने, और बंदयाल को धोती में उठा के लाया था कि कासिम सूरी की रूलिंग को रुकवाओ। ये वो अज़हर अब्बास है। बहरहाल जावेद लतीफ़ ने वो जो इतना बड़ा हवा खड़ा किया गया इमरान के ख़िलाफ़ कि इमरान आसिम मुनीर की तैनाती को रुकवाना चाहते थे, वो जावेद लतीफ़ ने, क्योंकि जो कुछ इन्होंने बोला, जो कुछ वो झूठ बोला, जो कुछ बोला झूठ बोला। आपको याद है वो फॉरेन फंडिंग किधर गया वो केस, याद है? मैं रोजाना अखबार पढ़ता था ना, मैं कहता था कल पीटीआई वाले नायल हो जाएंगे, पीटीआई पे पाबंदी लग जाएगी, पीटीआई ने इजराइल से पैसे ले लिए हैं, पीटीआई ने इंग्लैंड से पैसे ले लिए हैं, पीटीआई ने अमेरिका से पैसे ले लिए हैं। वो किधर गया केस? वो बाजवा चला रहा था दबाव के लिए।
فورن فنڈنگ آج کل کیا ہو رہا ہے؟ ذرا ڈاٹ کنیکٹنگ کریں. علی امین گنڈاپور کے پھر وارنٹ جاری کر دیے گئے ہیں کہ سینٹ الیکشن ہماری مرضی سے کراؤ ورنہ گرفتار یا نااہل. یہ طریقہ کار ہے اور ایک ہی بک ہے. ایوب خان سے ایک ہی بک ہے. ایوب خان نے سارے سیاستدانوں کو جو ہے نا وہ ڈسکوالیفائی کر دیا. سہروردی جیسے بندے کو ڈسکوالیفائی کر دیا. تو یہ ایک ہی بک ہے ان کے پاس. جاوید لطیف نے وہ سارا بھانڈا پھوڑ دیا کہ صرف نواز شریف کے فیورٹ تھے عاصم منیر صاحب. اور پھر بعد میں آپ نے چیک کیا سب سے زیادہ فائدہ کس کو ملا؟ 17 سیٹیں کس کی تھیں؟ 2/3 اکثریت کس کو دلوائی گئی؟ فارم 47 کس کو دلوایا گیا؟ نواز شریف اور جاسمین راشد کے مقابلے میں کیا ہوا؟ مکھیہ منتری کو دیکھ لیں، مہر شراوت. پھر وہ ثابت ہو گیا. بہرحال یہ جاوید لطیف نے جو ہے وہ اقرار کر دیا ہے کہ نواز شریف صاحب کی جو ہے وہ پسند تھے فیلڈ مارشل صاحب اور پھر وہ چیف بن گئے. اگلی خبر جو ہے وہ یہ کہ سسٹم ہونے کے باوجود، وار سسٹم ہونے کے باوجود پاکستانی پائلٹس نے رافیل کو اندھا کر دیا اور میزائل ہٹ کر دیا. یہ برطانوی جریدہ لکھ رہا ہے اور اس کی تصدیق کی ہے جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ نے. آپ ایک بات غور سے سنیں، وہ یہ کہ اب تو ہمارے پاس بڑی بڑی بلائیں ہیں، بلائیں یعنی F-16 JF تھنڈر پلس سو اینڈ سو. جب ہمارے پاس کچھ بھی نہیں تھا نا، میراج طیارے تھے، سیبر تھے، اس وقت بھی جو ایئر فورس تھی، سرفراز رفیقی کو یاد کریں، آپ MM عالم کو یاد کریں. یہ ایئر فورس بہت پروفیشنل ہے، بہت زبردست ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں، اپنا کام. کبھی ایئر چیف کا سنا ہے کہ ایئر چیف نے مارشل لاء لگا دیا یا ایئر چیف نے کچھ کیا؟ ابھی نندن کا کیس ہو، ابھی رافیل ہو، وہ زبردست ہیں. تو اب برطانوی جریدے نے جو ہے وہ بھانڈا پھوڑا ہے کہ انہوں نے رافیل کو اندھا کر دیا، اس کا سسٹم ہی جام کر دیا. اب آگے راہل گاندھی کہتے ہیں کہ مودی پارلیمنٹ میں آ کے اس کا جواب دیں. یہ قومی غیرت کا مسئلہ ہے. مودی آئیں اور پارلیمنٹ میں اس کا جواب دیں. یعنی ٹرمپ والے بیان کے بعد ادھر کانگریس پل پڑی ہے مودی پہ. اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ یہ کہ دنیا کا یا پاکستان کا سب سے فضول آدمی، سب سے نکما آدمی، جس کی گھر والے بھی نہیں سنتے بقول علیمہ خان، اور اس کا نام ہے نواز شریف. اس نے کہا ہے کہ بجلی اور پیٹرول میں عوام کو ریلیف دیا جائے. یہ ہے چے، یہ ہے موتیا، یہ ہے چتیاپا. بھائی وزیر اعظم کس نے قیمتیں بڑھائیں؟ بیٹی مکھیہ منتری کس نے قیمتیں بڑھائیں؟ یہ بارش میں کیا ہوا؟ اور وہ ان کو کہہ رہا ہے مری میں کہ ریلیف دیا جائے. یہ ہو رہا ہے، یہ 78 سال سے اس قوم کے ساتھ ہو رہا ہے. چھوٹا بڑھا رہا ہے، بڑا کہہ رہا ہے کہ جی کم کریں. آگے چلیں سکور کارڈ. 99 فلسطینی جو ہے وہ شہید کر دیے گئے ہیں. اور آپ دیدہ دلیری چیک کریں اس امریکہ کے حرامی بچے کی. اس نے اقوام متحدہ کے حکام کو ویزے جاری کرنے سے انکار کر دیا ہے. اسرائیل نے اقوام متحدہ کے حکام کو. اب دیدہ دلیری چیک کریں اور مسلمانوں کی جو ہے نا وہ ہجڑا پن چیک کریں مسلمان حکمرانوں کا. اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ یہ تمام اپنے محترم اور عزیز ویورز کو کہہ رہا ہوں کہ بارش کا جو چوتھا سپیل ہے اس کا الرٹ جاری کر دیا گیا ہے. کل بتایا تھا کہ ساون 60% زیادہ سخت اور ظالم ہوگا. تو جہاں جہاں پہ آپ رہتے ہیں اس کو ہلکا نہ لیا کریں پانی کو. سٹے سیف اور اپنی پوری جو ہے وہ سیفٹی رکھا کریں رات کو سونے سے پہلے، کیونکہ رات کو بارش برستی ہے. آپ دیکھتے ہیں ساون میں تو پھر آپ کا نقصان ہو سکتا ہے. یہ الرٹ جاری ہو گیا ہے. اس کے بعد یہ آپ سنیں گے تو آپ کے دل باغ ہو جائیں گے. اور میرا دل ہے کہ آپ ایک ایک کپ چائے کا وہ مجھے لازمی جو ہے نا وہ پلائیں اس خبر پہ. یہ خبر شاید آپ کو کسی نے نہ دی ہو. 1 مہینے کے لیے پورے 65 پیسے فی یونٹ بجلی میں ریلیف دے دیا گیا ہے 1 مہینے کے لیے. اب میری چائے بنتی ہے کہ نہیں بنتی؟ آپ دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائیں. چائے تو بنتی ہے، نہ پلائیں تو وہ ایک علیحدہ بات ہے. بنتی ہے. 1 مہینے کے لیے 65 پیسے جو ہے وہ فی یونٹ وہ ریلیف ملا ہے آپ کو. اس کے بعد جو ہے نا وہ 41.1 کروڑ
डॉलर्स की चीनी बरामद की गई। ये आज हुकूमत ने तस्दीक की है। 41.1। अब जो मेरे दोस्त मैथमेटिशियन है ना, जो मैथ जानते हैं, उन्होंने 41.1 पहले करोड़ लिखना है, फिर उसको 283 से ज़रब देनी है, और लाजमी कोई ना कोई कमेंट में रकम लिखे कि रुपयों में कितनी बनती है ये रकम, कितना माल कमाया गया है। 41.1 करोड़। लेकिन इससे अगली खबर सुने। अगली खबर ये है कि ग़िज़ाई अजनास की बरामद में 3.44% कमी हुई है। उससे ताल्लुक़ नहीं है, वो किसान है। किन्नू हो गया, इसके अलावा आम हो गया, इसके अलावा दूसरी जो है ना ज़रई अजनास हो गई, उसमें 3.44% कमी, ठीक है। और चीनी जो है ना 41.1 करोड़ डॉलर्स की वो बरामद की गई है। अब आपने रुपए बताने हैं। उसके बाद जो है वो जिस तरह मैंने बताया कि शराब और असला केस में गंडापुर को गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म आया है, तो अल्लाह ने सारी दरख्वास्त अदालत को कि ये फैसला वापस न घनाए, अली अमीन गंडापुर को गिरफ्तार करो, अली अमीन गंडापुर को नाअहल करो। वो जो पिछवाड़े धो रहा है इस्टेब्लिशमेंट के, उससे भी जान छूटेगी। वो बेचारा कहता है ये कर लूँगा तो जर्नैल रादी हो जाएंगे, ये कर लूँगा तो जर्नैल रादी हो जाएंगे, ये कर लूँगा तो जर्नैल रादी हो जाएंगे। गंडापुर से दरख्वास्त ये है कि जर्नैल कभी राज़ी नहीं होते, कभी राज़ी नहीं होते। जो करना है कर लें। कभी वारंट जारी करवाएंगे, कभी कुछ करवाएंगे, कभी सेनेट में खली वली करेंगे, आगे आपकी मर्ज़ी है। 1971 के बाद जमात इस्लामी को इजाज़त मिली है बांग्लादेश में, और उन्होंने बहुत बड़ा इज्तिमा किया है पल्टन ग्राउंड में। वाकई बहुत बड़ा इज्तिमा था, और उन्होंने 9 नुकाती मुतालबात भी डॉक्टर यूनुस को पेश कर दिए हैं। वैसे भी मुझे जो जमात वाले हैं ना, बांग्लादेश वाले, वो कुछ अच्छे लगते हैं, क्योंकि इनको फांसियाँ भी बहुत हुई हैं और ये मुज़ामत भी करते हैं। ये जो हमारी जमात इस्लामी है, ये तो फिर आप जानते हैं, वरना कश्मीर में, मकबूजा कश्मीर में भी जमात इस्लामी थी। सैयद अली गिलानी आप जानते होंगे कि किस तरह वो बूढ़ा शेर लड़ा। ये हमारे वाले पत्नी किस मिट्टी से बने हुए हैं। उसके बाद जो अगली खबर है, और ये खबर सुनने आप, ये इस पे भी चाय बनती है, आप न पिलाएं तो लहदा बात है। पार्लियामेंट के अरकान के लिए, कल मैंने कहा था ना, एक क्लब है, एक जुआ खाना है, एक चकला है, ये पार्लियामेंट, ये इसके अरकान 104 फैमिली स्वीट्स पर, 104 फैमिली स्वीट्स पर जो है ना वो 7 अरब लागत आएगी। 7 अरब 104 ये फैमिली स्वीट अरकान असम्बली के लिए। उसमें मस्जिद, ये मस्जिद जायके के लिए बनाते हैं, मेरी तरह जाता कोई नहीं है, मस्जिद जायके के लिए बनाते हैं। उसमें मस्जिद शामिल है, उसमें सर्वेंट क्वार्टर्स शामिल हैं, उसमें दफातर शामिल हैं, और टोटल इस पे लागत आएगी 7 अरब रुपए। अब 104 घर बनाया जाए, सिंपल घर बनाया जाए 104, तो कितनी लागत आएगी उस पे। लेकिन ये कोई सिंपल घर थोड़े ही होंगे, ये तो आपको पता है। यहाँ पे कौन रहेंगे? वो कल परसों मसूद पशकियान की गाड़ी बंद हो गई है चलते, ईरानी सदर की, और उसको धक्का लगाना पड़ा है। इससे पहले महमूद अहमदी निजात थे, महमूद अहमदी निजात के पास 79 मॉडल की करोला थी, 79 मॉडल की ईरानी सदर के पास। ये आएंगे जी 7 अरब रुपए में ये बनेंगे 104 स्वीट्स। और उन स्वीट्स में क्या होगा, उन स्वीट्स में कौन आएगा, वहाँ पे कितना तबलीग का काम होगा, वहाँ पे कितना अल्लाह को याद किया जाएगा, और वहाँ क्या क्या गुल खिलाए जाएंगे। वो जमशेद दस्ती याद होगा कि बोरी भर के ले आया था पार्लियामेंट लॉजेस के बाहर, कुपियों की, खाली कुपियाँ, ब्लैक डॉग और शैंपेन और विस्की और पत्नी क्या क्या, वो पूरा गट्टू भर लाया था कि ये कौन अंदर पी के बाहर फेंक देता है। ये वो लोग हैं। 7 अरब। इससे अगली खबर सुने, जो टॉपर स्टूडेंट्स होंगे, टॉपर स्टूडेंट्स, उनको दिया जाएगा लोडर और रक्षा। जी, वैसे पढ़ा रहे हैं बच्चों को, लोडर और रक्षे दिए जाएंगे जो टॉप करेंगे स्टूडेंट्स। ये ऊपर जजों वाला का वाकया सुनाया, बरहमन और शूदर। ये हम शूदर है ना, ये बरहमन है।
हमें रक्शे दिए जाएंगे, हमें लोडर दिए जाएंगे और 104 मकानों पे 7 अरब लगाया जाएगा। बिल्कुल हमारा इलाज यही है, क्योंकि हम जो मर्द हैं ना, मर्द, वो क्यों मर्द हैं पता है आपको? हम इसलिए मर्द हैं कि हमारे मुंह पे बाल आते हैं, हमारी मूंछें हैं, हमारी बड़ी बड़ी झंडे हैं, ये हम मर्द हैं। हमारी मर्दानगी औरत की शलवार में है, हमारी मर्दानगी औरत की कमीज के अंदर है, और कोई मर्दानगी नहीं है। वरना वो शीतल जिसने 1.5 साल पहले वो शादी कर ली अपने पसंद के मर्द के साथ, फिर उसको दावत पे बुलाया जाता है, फिर उसको 9 गोलियां मारी जाती हैं और उसके घर वाले को 18 गोलियां मारी जाती हैं। बहनों की कमाई खाने पे, बेटियों की कमाई खाने पे, उनका हक खाने पे, उनकी विरासत खाने पे कोई जो है ना वो नहीं है, कोई गैरत नहीं है, कोई गैरत नहीं जागती। हाँ, गैरत जागती है जो इस्लाम ने इजाजत दी है कि वो अपनी पसंद से शादी कर सकती है, उस पे गैरत जागती है। उन हिजड़ों ने, उन दरिंदों ने खड़ा करके शीतल को, और वो 1 मिनट के लिए नहीं कांपी, 1 मिनट के लिए नहीं हिली अपनी जगह से। हाँ, जो कुरान सीने से लगाया हुआ था वो कुरान किसी के हवाले किया, ना भाई की तरफ देखा, ना बाप की तरफ देखा, किसी की तरफ नहीं देखा, पहाड़ों की तरफ मुंह करके जाके खड़ी हो गई और उसने ये कहा कि तुम्हें सिर्फ गोली मारने का हक है। ये जो मैं अक्सर यहाँ पे कहता हूँ कि गिरफ्तार करें, ज़रूर गिरफ्तार करें पीका के तहत, लेकिन कपड़े ना उतारें, तशद्दुद ना करें। उनको फांसी देने का हक है, वो फांसी दें, वो गोली मारें, वो फायरिंग स्क्वाड के हवाले करें। वो नंगा क्यों करते हैं? वो तशद्दुद क्यों करते हैं? वो तौहीन क्यों करते हैं? तो शीतल, उसने जो है 9 गोलियां खा ली। हिजड़े पीछे खड़े थे, हिजड़े जिनके जो है ना इतनी इतनी इज्जतें थी, जिनकी दाढ़ियां थी, जिनकी मूछें थी, सर पे टोपियां थी, और वो मर्द इसलिए हैं कि जी वो उनकी टोटल जो गैरत है, जो टोटल इज्जत है, वो औरत की शलवार में, और वो उनकी कोई गैरत, ये बेगैरत, इनके सरदार, ये सरदारी निज़ाम उधर 2 नंबर तरीके से जीत के आते हैं, इस्लामाबाद में अपनी कीमतें लगवाते हैं और फिर यहाँ पे बिक जाते हैं। याद करें पीडीएम को, अख्तर मेंगल पेश था, वो बाप पार्टी वाले पेश थे, वो शादैन बुकटी वाला जिसकी झंड पकड़ी थी किसी ने मस्जिद नबी में, वो पेश था झंडल। ये बेगैरत, ये इधर आके बिकते हैं। वो बस को छलनी कर दिया गया जो है ना वो फायरिंग से, और उनका बेगैरत वजीर आला वो बच्चों के दाखिले करा था लंदन में, सरफराज बुकटी। उधर गैरत नहीं आती, उधर मर्दानगी दिखाओ, बीएलए के सामने मर्दानगी दिखाओ, तुम्हें पता चले। शीतल पे तो दिखाई है, उसको तो 9 गोलियां मारी हैं। 2 गोलियों पे तो वो औरत गिरी नहीं है, 2 गोलियों पे, क्योंकि हिजड़ों की गोलियां थी, गैरत वाली गोलियां तो थी नहीं। बहरहाल ये वाक़या बलोचिस्तान में हुआ है, और मुझे कभी कभी सूरह बकर याद आती है कि फरिश्तों ने कहा था ना अल्लाह पाक को, फरिश्तों ने कहा था कि ये आप कर तो रहे हैं, लेकिन ये जो तमाशे करेगा ना ज़मीन पे जाके, लेकिन अल्लाह पाक ने कहा था जो मैं जानता हूँ वो तुम लोग नहीं जानते। मैं अक्सर आपसे कहता हूँ कि बुरे बुराई करने से बाज नहीं आते, तो अच्छे अच्छाई करने से बाज क्यों आए? लोग मौजूद हैं, लोग और तरह के भी मौजूद हैं। बहरहाल उन्होंने जो है वो शीतल को ढूंढ दिया, ठीक हो गया जी, और उनकी गैरत को जो है वो तस्कीन मिल गई। फील्ड मार्शल साहब ने एक बार फिर इतवार को जो है वो अदालतें खुलवाई हैं, इसलिए मैं उनको बहुत शुक्रगुजार हूँ, मैं उनको बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं कहता हूँ कि कम अज़ कम इस कौम को वो 300 साल उनकी ज़रूरत है, 350 साल तक अगर वो फील्ड मार्शल रहें तो यकीन करें ये मुल्क कहीं से कहीं पहुँच जाएगा। हम तो नहीं होंगे, लेकिन हमारे बच्चे मौजें करेंगे, हमारे बच्चे दुआएँ देंगे, हमारी कब्रें दुआएँ देंगी फील्ड मार्शल साहब को। हुआ यूँ कि KPK असम्बली का इजलास 24 जुलाई के लिए जो स्पीकर थे उन्होंने जो है ना बाबर स्वाति मुलतवी कर दिया, लेकिन वो जो भीख में जो है ना वो मिली हैं नशिस्तें, मखसूस नशिस्तें, लूटा हुआ माल, उनका हलफ नहीं हुआ।
فوراً جو ہے عتیق شاہ ہے چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ کا، وہ سویا ہوا تھا، پتنی اس کی دھوتی تھی یا نہیں تھی، اس کو جا کے پچھاوڑے پہ بوٹ مارے گئے، اسے اٹھایا گیا کہ فوراً اٹھو اور جو ہے نا وہ ایک لیٹر تیار کرو، لیٹر میں لکھو کہ یہ جو خواتین ہیں ان سے جو حلف ہے وہ اب فیصل کریم کنڈی لے گا، ایک اور ہمارا کھلونا، ایک اور چابی والا وہ لے گا۔ عتیق شاہ فوراً اٹھے، مکمل آئین توڑتے ہوئے، مکمل، کوئی آئین میں اختیار نہیں ہے، اسپیکر کو مکمل اختیار ہے، لیکن یہ جو ہے نا بدعت ڈال گیا تھا بندیال، کیونکہ بندیال کو بھی بوٹ پڑے تھے، اس کو بھی آدھی رات کو اٹھایا گیا، سنا ہے بندیال کی دھوتی بھی نہیں تھی اور نیچے کوئی انڈر ویئر بھی نہیں تھا، بندیال اسی طرح بھاگتا آیا تھا اور بندیال نے آ کر قاسم سوری کی رولنگ کو ختم کر دیا۔ تو یہاں پہ عتیق شاہ کو اٹھایا گیا، عتیق شاہ کو ٹھڈے مارے گئے، لتاں ماری گئی کہ اٹھو۔ اتوار والے دن عتیق شاہ نے، یہ وہ جج ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ سویپر ہمارے برتنوں میں کھانا نہ کھائے، پی این ہمارے برتنوں میں کھانا نہ کھائے، میں کہتا ہوں کہ جس برتن میں سور کھائے، جس برتن میں کتے کی لک کہتے ہیں، کتے کی لک ہماری زبان میں لک کہتے ہیں، جس میں وہ کھاتا پیتا ہے، ان میں تمہیں کھانے اور پانی دیے جائیں جس طرح تم لوگوں کا کردار ہے اور جس طرح تم جرنیلوں کے نیچے لگے ہو۔ بہرحال جی اتوار والے دن اس نے لیٹر جاری کیا کہ جی گورنر جو ہے نا وہ حلف لے، اور کل یعنی حلف لینے کے بعد کل 11 بجے جو ہے وہ سینٹ کا الیکشن ہو، جب لوٹا ہوا مال تقسیم ہو جائے، مولوی میں، نون لیگ میں، پیپلز پارٹی میں، اے این پی میں، ٹاس والا، یہ سارا تقسیم ہو جائے، پھر الیکشن ہو۔ تو بہرحال ایک دفعہ پھر آئین توڑ دیا گیا، آئین کو رون دیا گیا، قانون توڑ دیا گیا، یہ سارا کچھ ہو رہا ہے 27ویں ترمیم کے لیے کہ 2/3 اکثریت سینٹ میں بھی آ جائے۔ علی امین گنڈاپور قاتلوں کے ساتھ اتحاد کر چکا ہے، وہ نون لیگ کے ساتھ اتحاد کر چکا ہے، وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ اتحاد کر چکا ہے، وہ اے این پی کے ساتھ اتحاد کر چکا ہے، تو اور باقی کیا رہ گیا، باقی کیا بچتا ہے؟ عمران خان نے کچھ کیا ہو یا نہ کیا ہو، یہ جو میں بول رہا ہوں نا، یہ کس وجہ سے بول رہا ہوں؟ عمران خان کی وجہ سے۔ عمران خان بتا گیا یہ راستہ، بولو بولو، سوال کرو۔ وہ جو ہے نا وہ خرم ذیشان وغیرہ نے، انہوں نے کاغذات واپس لینے سے انکار کر دیا ہے۔ بغاوت، خان نے بغاوت دکھائی ہے، سوشل میڈیا دیکھ لیں، یوٹیوب دیکھ لیں، خان نے بغاوت بھڑکائی ہے، خان نے بغاوت کی لو دکھائی ہے کہ بولو، سوال پوچھو۔ اب پیپلز پارٹی نے کس کو ٹکٹ جاری کیا، جالوں کو پتہ ہی نہیں ہے۔ نون لیگ نے امیر مقام کے بیٹے کو، امیر مقام کا بیٹا امیدوار ہے، نون لیگیوں کو پتہ ہی نہیں ہے، کیونکہ ان کو بریانی کھوتے، بریانی گوشت، بس وہ فارغ ہیں، اے این پی کو پتہ ہی نہیں ہے۔ یہ سوشل میڈیا پہ جو ہے نا وہ پی ٹی آئی والے، انہوں نے ہنگامہ برپا کر رکھا ہے، اپنے وزیر اعلیٰ کے کپڑے اتار رہے ہیں، اپنے وزیر اعلیٰ کو ننگا کر رہے ہیں کہ یہ نظریاتی لوگ ہیں، ان کو ٹکٹ دو۔ مرزا افریدی ارب پتی ہے، اس کو کیوں دی ہے؟ اس نے کیا کیا ہے پارٹی کے لیے؟ یہ عمران نے سکھایا ہے، نہ ہارنا عمران نے سکھایا ہے کہ جی ہارتا وہ ہے جو ہار مان لیتا ہے، ہم نہیں مانتے ہار، جو مرضی ہے کر لیں، ہم نہیں مانتے جرنل اور کرنل کی سرکار، ہم نہیں مانتے کہ جرنیل ریاست ہیں، ہم مانتے ہیں کہ عوام ریاست ہیں، اس ملک کے وارث عوام ہیں، اس ملک کے مالک عوام ہیں، یہ عمران نے بتایا ہے۔ آپ لوگ سرکاری ملازم ہو، آپ لوگوں کا کوئی اختیار نہیں ہے سیاست میں دخل دینے کا، آپ لوگوں کا کوئی اختیار نہیں ہے حکومتیں گرانے کا، آپ لوگوں کا کوئی اختیار نہیں ہے حکومتیں بنانے کا، آپ لوگوں کا کوئی اختیار نہیں ہے کہ آپ فارم 47 جو ہے وہ جاری کریں، آپ لوگوں کا کوئی اختیار نہیں ہے کہ آپ ججوں کو دھمکائیں اور اتوار کو عدالتیں جا کے کھلوائیں، آدھی رات کو عدالتیں جا کے کھلوائیں۔ آپ پاکستان کے ساتھ کرنا کیا چاہتے ہیں؟ بنانا ریپبلک؟ کہ یہ بنانا ریپبلک کو عمران خان کو کیوں سنگل آؤٹ کیا گیا ہے کہ وہ سوال کرتا ہے، وہ پوچھتا ہے کہ یہ کیوں ہو رہا ہے، یہ کیوں ہو رہا ہے؟ پاکستان اس مقصد کے لیے بنا تھا۔ کیا کہا تھا کوئٹہ اسٹاف کالج میں جو ہے نا قائد اعظم نے، جس نے بنایا، جس کا یہ ملک تھا، کہ سیولینز پالیسیاں بنائیں گے اور فوج اس پہ عمل کرے گی۔ فوج کون ہوتی ہے؟ پالیسیاں بنانے والی۔ جرنیل کون ہوتے ہیں؟ پالیسیاں بنانے والے۔ جرنیل کون ہوتے ہیں؟ ترمیمیں کروانے والے۔ یہ بیج بویا عمران خان نے، یہ بیج بویا ہے۔ وہ بارش والا چاچا دیکھو ہوگا، یہ بیج بویا عمران خان نے۔ عمران خان نے بغاوت سکھائی ہے کہ ہوا جتنی تیز ہو آپ نے جو ہے وہ چراغ جلانا ہے، اور ہم چراغ جلا رہے ہیں، ہم روزانہ چراغ جلاتے ہیں۔
देखने वालों की या सुनने वालों की तादाद कम है, क्योंकि उनको पता नहीं है कि शहर की तरफ सैलाब बढ़ रहा है, उनको पता नहीं है कि मुल्क की तरफ तबाही बढ़ रही है, उनको पता नहीं है कि शहर को बचा लो, बस्ती को बचा लो, वरना सारे मारे जाओगे, सारे गुलाम बना दिए जाओगे। तुम लोग 1947 से बदतर जिंदगी गुजारोगे, क्योंकि उनमें फिर भी कोई रूल ऑफ लॉ था, उनमें फिर भी कोई गैरत थी, उनमें फिर भी कोई शर्म थी, उनमें फिर भी कोई हया थी। आज का सिस्टम मुकम्मल तौर पे गैरत से, शर्म से, वो शीतल देख ले, यहां रियासत कुछ करे ना, यहां मर्द बने, यहां मर्दानगी दिखाए, और जाएं उनको भूने जिन्होंने शीतल और जर्क को भून डाला, जाएं उनके यत्तों से पकड़े, उनको दाढ़ियों से पकड़े, उनको दाढ़ियां नोचे उनकी। लेकिन हलाकू खान ने जब बगदाद को तबाह किया ना, अब तो वीडियो पूरी नहीं देखते, अब तो वीडियो पूरी नहीं देखते। बाकी जो है ना, मैं तो कह के और मिन्नतें कर कर के थक गया हूं। जब हलाकू खान ने बगदाद को बर्बाद किया ना, तो एक खातून बूढ़ी रास्ते में बूढ़ी अम्मा मिल गई, और बूढ़ी अम्मा ने कहा कि हलाकू खान, एक दिन तुझ पे भी अजाब जो है वो लाजमी आएगा। तो हलाकू खान ने कहा था, माँ जी मैं ही वो अजाब हूं, मैं ये देखा नहीं है बगदाद के साथ क्या किया मैंने, मैं ही अजाब हूं, मैं। और ये मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट अजाब है ये, जो पाकिस्तानियों पे नाजिल हो चुका है 78 साल से। और ये बताया इमरान खान ने। अल्लाह पाक आपको आसानियाँ अता फरमाए, आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। मेरा रब्बे करीम आपके और मेरे मरहुमीन की मग़फ़िरत फरमाए, उनके साथ अदल का नहीं रहम का और एहसान का मामला फरमाए। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।